हैं, क्योंकि हमारी ट्रांसमिशन का ये बुनियादी मकसद है। नाजरीन जो आप इस वक्त देख रहे हैं उनसे मुखातिब हूं, और हाजरीन जो इस वक्त सुन रहे हैं उनसे भी मुखातिब हूं। हम चाहते हैं, हमारी ख्वाहिश है, हमारी कोशिश है कि इस ललितुल मुबारका की हम फजीलतें मिलकर समेटें, लेकिन इसके लिए इबादत शर्त है। और जाहिर है कि जब हम यहां ट्रांसमिशन में मौजूद होंगे तो सुजूद, कयाम और रुकू से दूर हो जाएंगे, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। हमने आपके लिए बाकायदा यहां नमाज का एहतमाम कर रखा है। थोड़ी थोड़ी देर के बाद आप उठकर जाइए, नवाफिल अदा कीजिए। खवातीन के लिए अलहदा इंतजाम है, मर्दों के लिए अलहदा इंतजाम है। उलमाए कराम तशरीफ लाएंगे, वो आपको सलात तस्बी का तरीका बताएंगे, आप सलात तस्बी भी अदा कीजिएगा। लेकिन जैसे जैसे बैठे हुए हैं तो बैठे हुए भी तो कुछ जिक्र करना चाहिए ना। अल्लाह ताला को तो वो बंदे पसंद हैं जो बैठते हुए, लेटते हुए, उठते हुए, चलते हुए, फिरते हुए बस उसका जिक्र करते हैं, बस उसकी तारीफ बयान करते हैं, उसकी तस्बीह और तहमीद करते हैं। तो सबसे बेहतरीन तो कलमा जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपसे अर्ज किया, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, सुभानअल्लाहिल अजीम, सुभानअल्लाह व बिहम्दिही, सुभानअल्लाहिल अजीम। इसके अलावा दुरूद पाक से बढ़कर कोई वजीफा नहीं होता। अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लिम अला नबीयना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अगर ये दुरूद याद नहीं होता तो सबसे खूबसूरत दुरूद तो यही है, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। दुरूद शरीफ पढ़ते रहिए। वो तस्बीह फातिमा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी साहबजादी को इनायत फरमाई थी, अल्लाहु अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह और सुबहानअल्लाह, इसका कसरत से विर्द कीजिए, जिसमें अल्लाहु अकबर का ज्यादा विर्द कीजिए। इसके अलावा ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक ला, लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। और फिर अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह, अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह, अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह, अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह। اللهم عافني في بدني, اللهم عافني في سمعي, اللهم عافني في بصري, لا اله الا انت, اللهم اني اعوذ بك من الكفر والفقر واعوذ بك من عذاب القبر, لا اله الا انت। और अम्मा आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु तआला अन्हा से जो दुआ हम तक पहुंची है, اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني, ये दुआ तो सबको याद होनी चाहिए, लिहाजा इस दुआ का भी विर्द कीजिए। हम इस नशरियात में तशरीफ लाने वाले तमाम ही खवातीन हजरात के बहुत शुक्रगुजार हैं। आज की इस महफिल में बहुत चुने हुए लोग यहां पर आए हैं, बहुत ज्यादा तादाद थी, लेकिन अब कुछ रमजान के लिए भी तो एनर्जी बचाकर रखनी है, लिहाजा आज की जो शब है वो बड़ी अहम शब है। करोड़ नाजरीन इस वक्त हमें अपनी स्क्रीन्स पर देख रहे हैं, और यहां पर जो लोग मौजूद हैं, हम इसका बाकायदा आगाज कर चुके हैं अल्लाह सुबहान व ताला के बाबरकत कलाम से। कारी मोहम्मद इब्राहिम कासी साहब ने अपने खूबसूरत अंदाज में तलावत की। माहौल हमने कोशिश की है थोड़ा सा आपको फजीलत भी महसूस हो, इबरत भी महसूस हो, और निजात का एहसास भी आपको बार बार होता रहे। यहां मिट्टी चारों तरफ मौजूद है, ये वही मिट्टी है जिससे हमें तखलीक किया गया है, लिहाजा इस मिट्टी को नहीं भूलना है। हमने इस मिट्टी को अपने पास इसलिए रखा है ताकि हम ये जान सकें हमें ऐसा ही एक दिन हो जाना है। ये जो हम अपने बड़े तमतराख के साथ इस महफिल में मौजूद हैं, एक दिन हम इसी तरह मिट्टी बन जाएंगे, कोई हमारा नाम लेवा भी नहीं होगा, कोई पूछने वाला भी नहीं होगा, नाम रहेगा तो बस अल्लाह का। और न किसी का नाम रहा है न रहेगा, या तो अल्लाह का नाम है या अल्लाह ने जिसका चाहा उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये कलमा इसलिए ईमान की रूह और ताजगी है कि यहां अल्लाह का इस्मे गिरामी भी है और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामे गिरामी भी मौजूद है, लिहाजा यहां पर यह मिट्टी मौजूद है। मैं जब ट्रांसमिशन के लिए आ रहा था तो रास्ते में दो चार एम्बुलेंसेस गुजरी, और जब एम्बुलेंस गुजरती हैं तो उस वक्त जिंदगी की कदर कीमत का अंदाजा होता है। मैंने सोचा कि न जाने कौन होगा अपनी जिंदगी की कौन सी बाजी लड़ने जा रहा होगा, ये तो वैसे ही शहर खराबी है जहां पर सिवाय लाशों के कुछ नहीं मिलता। आज की शब भी जालिम और कातिल बाज नहीं आए। आज की शब भी जब मैं ट्रांसमिशन करने आ रहा था तो मुझे पता चला कि 8 लोग तो अब तक मारे जा चुके हैं। ये वो शब है कि जहां पर तमाम उमूर का फैसला होगा, लेकिन जालिम ऐसे जालिम हैं, कातिल ऐसे कातिल हैं, दहशतगर्द ऐसे दहशतगर्द हैं जिनके दिलों से खौफ खुदा उठ चुका है, इनके दिलों में कोई खौफ खुदा नहीं है।
تو جب میں اس ایمبولینس کے سائرن کو محسوس کر رہا تھا تو میں نے سوچا کہ کیا زندگی ہے انسان کی، کتنی دیر کی زندگی ہے؟ ایک بلبلا ہی تو ہے، کسی وقت بھی پھٹ جائے گا، ایک احساس ہی تو ہے، کسی وقت بھی ختم ہو جائے گا، اس کے بعد کچھ نہیں بچے گا، صرف لواحقین بچتے ہیں جو آپ کو قبر میں اتار کر چلے جاتے ہیں، یا قبر میں کوئی ساتھ نہیں دے گا سوائے ان کے جنہوں نے ہمارا دنیا میں بھی ساتھ دیا اور قبر میں بھی آ کر ہمارا ساتھ دیں گے. ما کنت تقول فی ھذا الرجل، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ اقدس قبر میں دکھا کر پوچھا جائے گا، ان کے بارے میں تو دنیا میں کیا کہتا تھا؟ اور چہرہ دکھا کر چہرے دیکھے جائیں گے. لہذا انہی کا ذکر کیجئے، انہی سے پیار کیجئے، اور وہ جس سے پیار کرتے تھے، وہ جس سے پیار کرتے تھے، وہ جس کے غلام تھے. دیکھیے ہم تو ان کے غلام ہیں اور ہم اپنے رب کے بھی غلام ہیں، لیکن ہمارے سرکار صرف رب کے غلام تھے اور کسی کے غلام نہیں تھے. ہم اپنے رب کے بھی غلام ہیں، اپنے سرکار کے بھی غلام ہیں. رب کے غلام ہیں عبادت کے لیے، سرکار کے غلام ہیں اطاعت کے لیے. لہذا ہمیں یہ دونوں غلامیاں، اچھے غلاموں کا طریقہ کار ہے کہ ان غلامیوں کا حق ادا کریں. لہذا وہ جس سے پیار کرتے تھے وہ اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات ہے، اور اس ذات کا آج جتنا ذکر کر سکتے ہیں، جتنی تعریف کر سکتے ہیں. میں اس لیے آپ سے کہہ رہا ہوں، سبحان اللہ کے دائرے سے آج باہر مت نکلیے گا. سبحان اللہ نعت کی تعریف نہیں ہے، سبحان اللہ قاری صاحب کی قرات کی تعریف نہیں ہے، سبحان اللہ میں کچھ پڑھوں گا اس کی تعریف نہیں ہے، سبحان اللہ اللہ کی تعریف ہے. ہمیں اللہ کی تعریف کر دی ہے. میں آپ سب کی اجازت سے، قاری صاحب آپ کی بھی اجازت اگر ہے تو، آج میرا جی چاہتا ہے کہ آپ سب کی چونکہ اجازت بھی شامل حال ہوگی تو یقیناً کہ ابتدا آج میں کروں حمد کے اشعار سے. ویسے ہمارے نعتخواں حضرات تشریف لا چکے ہیں، بہت اچھا پڑھتے ہیں، مجھ سے تو کہیں زیادہ اچھا پڑھتے ہیں. مجھے تو پڑھنا نہیں آتا، لیکن میری آج ایک دلی خواہش تھی کہ میں حمد کے اشعار یہاں پیش کروں. پیش کر رہا ہوں، سب لوگ ایک مرتبہ مل کر محبت سے درود شریف پڑھ لیجئے. الہی تیری چوکھٹ پر، الہی تیری چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں. الہی چوکھٹ پر بھکاری بن کے آیا ہوں، سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں. سراپا فقر ہوں، عجز و ندامت ساتھ لایا ہوں. بھکاری وہ کہ جس کے پاس جھولی ہے نہ پیالہ ہے، بھکاری وہ جسے حرص و حوث نے مار ڈالا ہے. متاع دین و دانش نفس کے ہاتھوں سے لٹوا کر سکون قلب کی دولت حوث کی بھیت چڑھوا کر لٹا کر ساری پونجی غفلتوں، اسیا کی دل دل میں سہارا لینے آیا ہوں. تیرے کعبے کے آنچل میں گناہوں کی لپٹ سے کائنات قلب افسردہ، ارادے مزمحل ہمت شکستا حوصلے مردہ، کہاں سے لاؤں طاقت دل کی سچی ترجمانی کی کہ کس جنجال میں گزر
گزری ہے گھڑیاں زندگانی کی، خلاصہ یہ کہ بس جل جل کے اپنی روح سیاہی سے سراپا فقر بن کر اپنی حالت کی تباہی سے تیرے دربار میں لایا ہوں اپنی اب زبوں حالی، تیری چوکھٹ کے لائق ہے عمل سے ہاتھ ہے خالی، تیرا گھر یہ تیرے مہر کا دربار ہے مولا، سراپا نور ہے ایک محبت انوار ہے مولا، تیری چوکھٹ کے جو آداب ہے میں ان سے خالی ہوں، نہیں جس کو سلیقہ مانگنے کا وہ سوالی ہوں، نہیں جس کو سلیقہ مانگنے کا وہ سوالی ہوں، زبان غرق ندامت دل کی ناقص ترجمانی پر، خدایا رحم میری اس زبان اجزبانی پر، زبان غرق ندامت دل کی ناقص ترجمانی پر، خدایا رحم میری اس زبان اجزبانی پر، یہ آنکھیں خشک ہیں یہ آنکھیں خشک ہیں، یا رب انہیں رونا نہیں آتا، یہ آنکھیں خشک ہیں یا رب انہیں رونا نہیں